हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल स्टडी विद सलमान सर में। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं 10वीं जमात की उर्दू दरख्शां का पहला चैप्टर हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल के बारे में। उसके बारे में जानेंगे और पढ़ेंगे, चूँकि ये एक हम्द है जो कि बहुत ही खूबसूरत और ईमान अफरोज़ हम्द है। आप जानते हैं कि इस हम्द में अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की गई है। इसके जो शायर हैं जनाब शबनम कमाली साहब, इन्होंने इस हम्द में अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत, उनकी रहमत और उनकी नेमतों को बहुत ही खूबसूरत और दिलचस्प अंदाज में बयान किया है। तो आइए इसके एक एक लाइन को बहुत ही खूबसूरत और आसान अल्फाज में देखते हैं और समझने की भरपूर कोशिश करते हैं। ये रहे स्क्रीन पर हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल, जो कि 10वीं जमात की उर्दू दरख्शां का पहला चैप्टर है। साथियों, हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल, अज़्ज़ व जल का मतलब क्या होता है? अज़्ज़ व जल का मतलब होता है बड़े मर्तबे वाले, बड़ी शान वाले। तो हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल का मतलब हो जाएगा उस खुदा की तारीफ़ व तौसीफ़ या हम्द जो बड़े मर्तबे वाले और बड़ी शान वाले हैं। आइए देखते हैं। आपको तो मालूम है, यहाँ से बहुत सारे सवालात एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तमाम सवालात की तरफ मैं निशानदही करूँगा, और उससे पहले एक एक लाइन को पढ़ते हैं और उसके मीनिंग को खूबसूरत और बड़े अच्छे अंदाज में और आसान अल्फाज में समझने की कोशिश करते हैं। तो आपने देखा हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल, उस खुदा की तारीफ़ जो बड़े मर्तबे वाले और बड़ी शान वाले हैं। खालिक़े दो जहाँ है तू, एज़्दे ज़ुल जलाल है। यकता है तेरी ज़ाते पाक, आली वो बेमिसाल है। प्यारे बच्चों, इसमें यह कहा गया है कि खालिक़े दो जहाँ है तू, एज़्दे ज़ुल जलाल है। मतलब ये कि दोनों जहान का क्रिएटर और निर्माता खालिक़ तू है, यानी अल्लाह तबारक व तआला ही है जो दोनों जहान को पैदा करने वाले हैं। और एज़्दे ज़ुल जलाल है, इज़्द का मतलब होता है खुदा, ज़ुल जलाल मतलब जलाल वाले। तो जहाँ तू दोनों जहाँ का निर्माता है, वहीं तू बड़ी शान वाले खुदा भी हैं। इज़्ज़त ज़ुल जलाल का मतलब बड़ी शान वाले, बड़े मर्तबा वाले खुदा है तू। यकता है तेरी ज़ात पाक, तेरी ज़ात क्या है? पाक भी है और अकेला है। तेरा कोई बीवी नहीं है, तेरा कोई बाल बच्चा नहीं है, तेरा कोई साथी नहीं है। तू पाक है इन तमाम चीज़ों से, और तू अकेला है, और साथ ही साथ तू आली है, बहुत बुलंद मर्तबा वाला है, वो बेमिसाल है। तुझ जैसा कोई नहीं है इस दुनिया के अंदर। तो दोनों जहाँ का खालिक है, मालिक है, तू क्रिएटर है, और तू बड़ी शान वाला खुदा है। तेरी ज़ात पाक है, तेरा कोई भी नहीं है, तू अकेला है, और तू बहुत बेमिसाल है और बहुत ऊंची शान वाला है। तेरे ही बाब फैज से मिलता है दो जहाँ को रिस्क, सबकी हयात व मौत का मौला तुझे ख्याल है। यहाँ ये बताया गया कि अल्लाह ताला के फैज़ के दरवाजे से ही पूरी दुनिया को रोज़ी रोटी मिलती है। खा वो इंसान हो, जिन्नात हो, चरिंद हो, परिंद हो, दरिंद हो, सारी चीज़ों को, चींटी तक को भी अल्लाह तबारक व तआला के बाब फैज़ से रिस्क मिलता है। और सबकी हयात और मौत का, ज़िंदगी और मौत का ख्याल सिर्फ़ और सिर्फ तुझको ही है मालिक जी। यहाँ एग्ज़ाम में इन दो लाइनों से प्रश्न बनते हैं, वो ये कि एज़्दे ज़ुल जलाल, ज़ुल जलाल का लफ्ज़ हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल में किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? तो आपके लिए तो जवाब देना बहुत आसान है, चूँकि आपने पढ़ लिया। ज़ुल जलाल इस हम्द में किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? तो ज़ाहिर है अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए इस्तेमाल किया गया है। एक सवाल और बनता है कि किसके बाब फैज़ से दुनिया को या दो जहाँ को रिस्क मिलता है? तो आपको मालूम है अल्लाह रब्बुल आलमीन के बाब फैज़ से, फैज़ के दरवाजे से पूरी दुनिया को रिस्क मिलता है जी। साथियों, आगे इसमें दिया गया है कि कुदरत ख़ास का तेरी अक्स है बज़्मे कायनात, कौनो मकाम जलवागर तेरा ही एक जमाल है। यानी इस कायनात के अंदर तेरी ख़ास कुदरत और तेरी ख़ास ताकत का अक्स है। इस दुनिया के अंदर जो कुछ भी दिख रहा है, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत और कारीगरी और उनकी ताकत टपकती है। हर एक चीज़ जो छोटी हो या बड़ी, वो कहती है कि मैं खुद नहीं बना, मैं अपने आप वजूद में नहीं आया, मुझे कोई है जिसने हमें बनाया है, और वो है अल्लाह रब्बुल आलमीन। यानी हर चीज़ में अल्लाह रब्बुल आलमीन की कारीगरी और उनकी कुदरत क्या है? टपकती है, उनका अक्स मौजूद है पूरी कायनात के अंदर। कौनो मकाम जलवागर, कह रहे हैं कि इस दुनिया के अंदर जलवागरी है सिर्फ़ और सिर्फ तेरा ही जमाल का। मतलब तेरी जो खूबसूरती है, तेरा जमाल है, जो तेरा कमाल है ना, उसी का जलवागरी है इस दुनिया के अंदर। कायम है तेरे हुक्म से आज भी नज़्म ज़िंदगी, तेरे सिवा कहीं मिले तो ये ज़िंदगी मुहाल है। कहा कि जो ज़िंदगी का जो निज़ाम कायम है, वो तेरे हुक्म से कायम है। ये दुनिया का निज़ाम चल रहा है, सूरज वक्त पे निकल रहा है, चाँद वक्त पे जो है छिप जा रहा है। ये दुनिया का जो निज़ाम है, जो ज़िंदगी का निज़ाम है, एक आ रहा है दूसरा जा रहा है, ये तेरे हुक्म से कायम है, और ये चीज़ तेरे सिवा कहीं नहीं मिल सकता है। और चूँकि किसी ने बनाया ही नहीं, और किसी में वो ताकत और वो पावर नहीं है कि इस जैसी दुनिया दूसरी दुनिया बना दे, इसलिए तेरे सिवा कहीं मिले अगर ये ज़िंदगी, ये दुनिया, तो क्या है? ये मुहाल बात है। साहिब अक्ल व फ़हम को नाज है
تیری ذات پر نام سے تیرے دو جہاں واقف حال و خال ہے۔ کہہ رہے جو بڑے بڑے عقل والے لوگ ہیں، جو دانا ہے، وہ بینا ہے، جو دانشور لوگ ہیں، ان کو بڑا ناز ہے تیری ذات پر کہ تو نے کیسے رچایا ہے، کیسے سجایا ہے اس دنیا کو۔ سردی کے بعد گرمی آتی ہے، برسات آتا ہے، دھوپ جو ہے نکلتی ہے، دن کے بعد رات آتی ہے، اور سارا نظام، پھول کھل رہے ہیں، پھل لگ رہے ہیں، ساری چیزیں، یہ عقل والے لوگوں کو جب وہ سوچنے پر مجبور ہوتے ہیں تو وہ دنگ رہ جاتے ہیں، ان کو بہت ناز ہے تیری ذات پر۔ نام سے تیرے دو جہاں واقف حال و خال ہے، کہہ رہے کہ تیرے نام سے پوری دنیا واقف ہے، ایک کیفیت واقف ہے۔ لاکھ برس اگر کوئی حمد و ثنا تیری کرے، ہو سکے حق ادا تیرا ممکن نہیں محال ہے۔ کہہ رہے کہ اس دنیا کے اندر لاکھوں برس اگر کوئی تیری حمد و ثنا بیان کرتا رہے پھر بھی تیرا حق ادا نہیں ہو سکے گا، تیری تعریف و توصیف مکمل طور پہ بیان نہیں ہو سکے گی۔ اس بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی قرآن میں کہا ہے کہ اگر ساری دنیا کے درختوں کو کاٹ کر قلم بنا دیا جائے اور ساری دنیا کے جو ہے پانیوں کو جو ہے سیاہی میں بدل دیا جائے اور پوری دنیا کے انسان و جنات اور جتنے مخلوقات ہیں سب مل کر کے اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف کو بیان کرنا چاہے تو ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، سیاہی پانی کی شکل میں ختم ہو جائیں گی، درخت قلم کی شکل میں ختم ہو جائیں گے، ٹوٹ جائیں گے، لوگ لکھتے لکھتے تھک جائیں گے اور مر جائیں گے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان نہیں ہو سکتے۔ اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی بیان کیا ہے۔ ساتھیوں، ظلمت دہر میں ہمیں نور سحر کی تلاش ہے، لطف و کرم کی ایک نظر مولا یہ عرضی حال ہے۔ شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ جو زمانے کی جو ظلمت ہے، جو تاریکی ہے اس دنیا کے اندر، اس تاریکی میں، اس اندھیرا پن میں ہمیں ایک اچھی صبح کی تلاش ہے، ہمیں نور سحر کی تلاش ہے، ایک روشن صبح کی تلاش ہے جو ظلمت کو کیا کر دے، دور کر دے۔ اور اس چیز کے لیے ہماری حالت یہ عرضی داخل کرتی ہے کہ آپ کا لطف و کرم اس چیز پر ایک نظر ہو جائے۔ مطلب ہے کہ دنیا کے اندر جو ظلم اور تاریکیاں یا جو غلط چیزیں ہو رہی ہیں ہے نا، اس بیچ میں ہمیں نور سحر کی تلاش ہے، ہمیں نور سحر دے دے، ایسی صبح ہمیں عطا کر جو ساری ظلمتوں کو اور تاریکیوں کو کیا کر دے، دور کر دیں۔ اس سلسلے میں ہم جو ہے درخواست کرتے ہیں آپ کے لطف و کرم کا کہ آپ کا لطف و کرم کی جو نظر ہے وہ ایک بار ہم پر بھی آ جائے۔ مقصد نیک میں صدا کر دے ہمیں تو کامیاب، تیرے حضور خاص میں اپنا یہی سوال ہے۔ کہتے ہیں کہ ہمارا جو بھی نیک مقصد ہے، ہمارے جو بھی مقاصد ہیں نیک ہیں، اس میں تو ہم کو کامیاب کر دے۔ تیرے حضور خاص میں، تیرے پاک بارگاہ میں، تیرے دربار میں ہم اپنا یہی سوال رکھتے ہیں کہ مولا ہم پر جو ہے دیا کیجیے، ہماری سوال کو سن کر کے کیا کہیے، ہمارے جو بھی نیک مقاصد ہیں اس میں ہم کو کامیاب کر دیں۔ شبنب بے نواز کو بھی دے دے عروج بندگی، فکر و طلب کی راہ میں آج یہ پائمال ہے۔ یہ کہہ رہے کہ جو خاموش شبنم ہیں اس کو بھی کیا دے دیجیے، آپ بندگی کے اور عبادت کے بہت اونچے مقام پر پہنچا دیجیے۔ یہ جو شبنم ہے، مصطفیٰ رضا صاحب جن کا تخلص ہے شبنم، اور جن کا ایک جو ہے دوسرا نام ہے شبنم کمالی، وہ اپنے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ایک جو ہے بے جان شبنم کا قطرہ ہیں، اس کو آپ کیا دے دیجئے، عروج بندگی دے دیجئے، عبادت کے میدان میں بہت اونچے مقام پر پہنچا دیجئے، ہم تیرا سچا پکا بندہ بن جائیں۔ کیوں؟ کیونکہ فکر و طلب کی راہ میں آج یہ پائمال ہو گیا ہے۔ کہہ رہے کہ خیال ہے نا، دنیا کی چیزوں کی خیال، اور یہ وہ ادھر ادھر کی جو خیالیں ہیں وہ، اور جو طلب یعنی چاہتے ہیں ادھر ادھر کی، یہ فکر و طلب یعنی خیال اور چاہتوں میں جو کہ ادھر ادھر کی ہیں، اس راہ میں ہم تو پائمال ہو گئے ہیں، اس لیے ہم کو اس راہ سے ہٹا کر کے عروج بندگی ہم کو عطا کر دیجیے۔ ساتھیوں، آپ نے جو ہے بہت اچھے سے سنا ہوگا اور مجھے یقین ہے کہ ایک ایک لائن جو ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ایک چیز آپ نے یہاں غور کیا ہے، شبنم بے نوا، شاعر نے اس آخری شعر میں اپنا تخلص استعمال کیا ہے، اپنا ایک ٹائٹلی نام یوز کیا ہے، ایک چھوٹا سا نام یوز کیا ہے جو کہ شبنم ہے، اور اسی کو کہتے ہیں تخلص۔ شاعر اپنا اصل نام چھوڑ کر کے اپنا ایک چھوٹا سا دوسرا ٹائٹلی نام استعمال کرتا ہے شعر کے نظم کے آخری شعر میں، اسی کو ہم لوگ تخلص کہتے ہیں۔ تو ساتھیوں، یہ رہے آپ کے حمد خدائے عز و جل، جس کو آپ نے ابھی سنا، بغور سنا، پڑھا اور اسے سمجھا بھی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ کلاس آپ کے لیے یوزفل ثابت ہوئی ہوگی، اور آپ کا کسی طرح کا کوئی ڈاؤٹ ہے، کوئی کوشچن کا کوئی سوال ہے تو آپ اس کو کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیجئے، اس کا جواب آپ کو انشاءاللہ دے دیا جائے گا۔ اور بتائیے ہمارا یہ ویڈیو کیا آپ کے لیے انفارمیٹیو ثابت ہوئی، کیا آپ کو فائدہ ہوا؟ اور مزید اس طرح کی ہماری ویڈیوز دیکھتے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، لائک کر دیجئے، اور اپنے دوستوں میں دبا کر شیئر کر دیجئے۔ پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔